अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही ज़बरदस्त अमल पेश कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, बंदा नाचीज़ का ये अमल कई मरतबा का आज़मूदा अमल है। जो लोग जादू की गिरफ्त में आ चुके हैं, ऐसा गंदा गलीज़ और शैतानी जादू जो सिफली अमल के ज़रिए या अलवी मंतरों के ज़रिए से भेजा जाता है, जिसको सौगंध दी जाती है, जिसको कसम दी जाती है, और यकीनन ऐसे खबीस जादू होते हैं जो नहीं जाते। कई कई साल मरीज़ के यूं ही परेशानियों में गुजर जाते हैं। आमिलीन हजरात को दिखाते दिखाते मायूस और परेशान हो जाते हैं और लाखों रुपए अपने बर्बाद कर देते हैं, लेकिन फिर भी इफाका नहीं होता, मरीज़ को आराम नहीं मिलता। तो ऐसे गंदे गलीज़ जादू के तोड़ के लिए, उसकी काट के लिए, उससे निजात पाने के लिए, उसको ख़त्म कर देने के लिए, आपको शिफा मिल जाए, इसलिए एक ज़बरदस्त अमल मैं आपको बता रहा हूँ। नाजरीन, वैसे तो किताबों में लाखों हज़ारों अमल लिखे हुए हैं। अमलियात भी एक समंदर की तरह होता है, जैसे जितना इसकी गहराई तक आप पहुँचना चाहेंगे लेकिन नहीं पहुँच सकते, क्योंकि ये भी एक समंदर की तरह होता है। अमल से अमल निकाला जाता है, अमल से अमल निकाला जाता है। बहरहाल आमिलीन हजरात के अलग अलग नज़रिए होते हैं, लेकिन आज मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त और अपना आज़मूदा अमल पेश कर रहा हूँ। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह बंदा नाचीज़ सबसे ज़्यादा जो अमलियात में काम लेता है सूरह मुज़म्मिल से लेता है। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह मुज़म्मिल का मैं आमिल भी हूँ। इस फ़कीर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नवाजा है। तो नाजरीन, उसके लिए भी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि सूरह मुज़म्मिल का अमल कैसे किया जाएगा। बहरहाल यहाँ पर मैं आपको कई मरतबा का जो मेरा अपना आज़मूदा अमल है वो मैं पेश कर रहा हूँ, और ख़ास तौर से ये तोहफ़ा आमिलीन हजरात के लिए है। इसको आम आदमी हरगिज़ ना करे। जो लोग इस काम को जानते हैं, इस काम से वाकफ़ियत रखते हैं, इस काम की मालूमात, इस काम की जानकारी उनको हासिल है, तो बस वही इस काम को अंजाम दे। नहीं तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि उल्टा जादू और जिन्नात झाड़ फूंक करने वाले के ऊपर वापस लौट आता है। तो नाजरीन, चलिए मैं शुरू करता हूँ। आपको सबसे पहले क्या करना है, 4 मिट्टी के चिराग लाने हैं बाज़ार से ख़रीद कर। 4 मिट्टी के चिराग जो बहुत बआसानी आपको बाज़ार में बर्तन जो मिट्टी के जहाँ बनाए जाते हैं उसकी दुकान पर बहुत आसानी और बहुत कम कीमत में आपको मिल जाएंगे। कम से कम 5-5 रुपए के आपको मिलेंगे। उसी के साथ फिर आपको पंसारी की दुकान पर जाना है। वहाँ से आपको 50 ग्राम राई और 200 ग्राम अजवाइन ख़रीद कर लाना है। राई और अजवाइन को दोनों का आपस में आप मिला लेंगे। फिर उसके ऊपर एक दुआ आपको पढ़ना है, एक मंत्र पढ़ना है। नाजरीन, स्क्रीन पर ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये किस तरीके से आपको पढ़ना है। 7 बार आप पढ़कर उस पर फूंक डालें अजवाइन और राई जो आपने आपस में मिलाया है। तो दुआ क्या है, चलिए मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। जेलूसा फैलूसा बरमूना जेबूना सलमूसा मरतूसा मेलू माना या दर सर फरवद बिहाहुना। ये दुआ आपको पढ़नी है। उसके बाद नाजरीन, आपको 4 फलीते बनाने हैं। सफ़ेद कागज़ के ऊपर आपको लिखने होंगे 4 फलीते जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। नाजरीन, ये 4 फलीते आपको तैयार करने होंगे जो मरीज़ के दाएं बाएं आगे पीछे जलाए जाएंगे। यानी ऐसा एक तन्हाई में एक कमरा, एक रूम आप मुंतखब कर लें जिसमें मरीज़ का बैठकर आप इलाज करेंगे। जब चारों ओर आप चारों गोशों में चिराग जलाकर रख देंगे, फिर बीच में वस्त में यानी कमरे के बीच में मरीज़ को अपने सामने बिठाएंगे और उसके सामने फिर एक कोयलों की अंगीठी या फिर कोयले दहकाकर किसी भी बर्तन में आप रख देंगे मरीज़ के सामने। और ये अजवाइन और राई जिसके ऊपर आपने दुआ पढ़कर दम किया है, इसमें से थोड़ा थोड़ा सा डालते रहेंगे। जब ये धुआं उठेगा तो मरीज़ के जिस्म को ये धुआं लगना चाहिए। बस जैसे ही ये धुआं मरीज़ के जिस्म को पहुँचेगा, इंशाअल्लाह जिन्नात और शैतान और ख़बीस गंदा गलीस जादू उसके जिस्म को छोड़ना शुरू कर देगा, निकलना शुरू कर देगा।
اگر وہ بولنے والا جادو یا شیطان ہوگا تو وہ خود ہی روتا ہوا، چلاتا ہوا، تڑپتا ہوا چلا جائے گا اور وہ قسم اٹھائے گا کہ ہمیشہ کے لیے میں جا رہا ہوں، کبھی نہیں آؤں گا۔ تو ناظرین، آپ کو سب سے پہلے کیا کرنا ہے، آپ یہ اسکرین پر جو نقش دیکھ رہے ہیں، اس نقش کو فلیطہ بنا کر آپ کو مریض کے دائیں طرف رکھنا ہے۔ یہ نمبر 1 کا نقش ہے، یہ آتشی چال سے لکھا جائے گا اور اس فلیطے میں نیچے کی طرف آپ کو لکھنا ہے فلاں بن فلاں، ہر قسم کے سحر، جادو، ٹونا سے محفوظ ہو جائے۔ پھر دوسرا نقش آپ کو بائیں بازو کی طرف، بائیں طرف مریض کے لکھ کر رکھنا ہے۔ یہ فلیطہ آپ دیکھ لیجئے جو اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین۔ پھر اس کے نیچے بھی آپ کو یہی لکھنا ہے فلاں بن فلاں آفات ارضی و سماوی سے محفوظ ہو جائے، یعنی آسمان اور زمین کی تمام بلاؤں سے اللہ اس کو محفوظ کر دے۔ پھر تیسرا فلیطہ ناظرین یہ آپ بنائیں گے، یہ مریض کے آگے کی طرف رکھیں گے، یعنی چہرے کی جانب، یہ بھی چراغ میں آپ کو جلانا ہے۔ اس میں نیچے آپ لکھیں گے فلاں بن فلاں آفات ارضی و سماوی سے محفوظ ہو جائے، یعنی آسمان اور زمین سے آنے والی آفات بلاؤں سے اللہ اس کو نجات دے دے۔ اسی کے ساتھ ناظرین یہ چوتھے نمبر کا جو نقش ہے یہ آپ کو لکھنا ہوگا، اس کی پشت پر آپ رکھیں گے مریض کی۔ اس کے نیچے بھی آپ کو لکھنا ہے فلاں بن فلاں ہر قسم کے سحر، جادو، ٹونا سے محفوظ ہو جائے۔ فلاں بن فلاں کی جگہ ناظرین آپ کو فلاں بن فلاں کی جگہ ناظرین آپ کو مریض کا نام لکھنا ہے۔ بس یہ سمجھ لیجئے علاج مکمل ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ آپ مریض کو برابر دھونی دیتے رہیں، جو آپ نے انگیٹھی جلا کر دہکا کر جو کوئلے آپ نے جلائے ہیں مریض کے سامنے، اجوائن اور رائی کی برابر دھونی آپ لگاتے رہیں جب تک یہ برابر چراغ جلتے رہیں گے۔ جب چراغ جل کر ختم ہو جائیں گے، آدھا پونا گھنٹہ میں یا 1 گھنٹہ لگے گا، تو ناظرین یہ اجوائن بھی تقریباً ختم ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ بس آپ کا عمل بھی مکمل ہو گیا ہے۔ آپ مریض کو کہہ دیں کہ آپ یہاں سے اٹھ جائیں ناظرین۔ اس کے بعد پھر آخر میں آپ کو کرنا کیا ہے، یہ تعویذ جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ نقش مسک اور زعفران سے لکھ کر 40 نقش لکھ کر مریض کو آپ کو دینے ہوں گے اور اس کو ہدایت کریں کہ عصر اور مغرب کے درمیان ایک تعویذ، ایک نقش پانی میں گھول کر، آدھا کپ پانی لے کر اس میں گھول کر آپ اس کو پی لیا کریں۔ انشاءاللہ مکمل طور سے ہمیشہ کے لیے جادو سے، جنات سے، خبیث شیطان سے آپ کو انشاءاللہ الرحمن مکمل طریقے سے نجات مل جائے گی۔ اور ایک نقش لکھ کر مریض کے گلے میں ڈال دیں۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو میں نے آپ کو بہت زبردست عمل بتایا ہے۔ اگر آپ اس کی اجازت حاصل کرنا چاہتے ہیں ناظرین تو کومنٹ میں آپ مجھ سے اس کی اجازت حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو میرے سبسکرائبر ہیں، ہم سے عقیدت رکھنے والے ہیں، ہم سے الفت رکھنے والے ہیں، خاص طور سے جو ہمارے سبسکرائبر ہیں، ان سب کے لیے اس کی اجازت اذن عام ہے۔ اس عمل کو کوئی بھی شخص کر سکتا ہے، وہ چاہے عورت ہو یا مرد، ہر کوئی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ ناظرین آپ کو کہیں پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے پیسے برباد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ الرحمن میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں مکمل طور سے آپ کو نجات مل جائے گی اور جنات اور گندہ گلیظ جادو شیطان آپ کا پیچھا چھوڑ دے گا۔ ناظرین آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتا ہوں ایک اور نایاب عمل کی ویڈیو کے ساتھ میں۔ اب میں چلتا ہوں، جانے کی مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔